सवेरा टाउनशिप की जानिब से एक और बेहतरीन व फखरिया पेशकश। शमशाबाद से महज 15 किलोमीटर की दूरी पर सोलीपेट विलेज चंदन वैली IT हब के बिल्कुल करीब में एक नया वेंचर लॉन्च किया गया। महज 5,500 रुपये पर स्क्वायर यार्ड बतारीख 15 अगस्त यानी यौम आज़ादी के इस बावक़ार जश्न के मौके पर तमाम हिंदुस्तानियों की जानिब से जश्न आज़ादी का भरपूर जोश खरोश के साथ जश्न मनाया गया। हर गली हर कूचे में कौमी परचम बड़े ही शान से लहराता हुआ नजर आया। हर गली हर कूचे से कौमी तराने के सदाएं सुनाई दे रही थी। इसी तनाजुर में पुराने शहर के बारकस वेलफेयर प्रेसिडेंट अली भाई, वाइस प्रेसिडेंट बारकस वेलफेयर फैसल बॉम और उस्ताद बॉम अखाड़ा के सऊद बॉम पहलवान ने बारकस वेलफेयर और हैदराबाद स्कूल पर फ्लैग होस्टिंग का एहतमाम किया। इस मौके पर ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी के डायनेमिक व हार्ड वर्किंग डेडिकेटेड सीनियर लीडर तलहा अल कसीरी भी तशरीफ़ फरमा थे। इस मौके पर तलहा अल कसीरी ने मीडिया से खुसूसी खिताब करते हुए तमाम हिंदुस्तानियों बिलखुसूस पुराने शहर व बारकस की आवाम को यौम आज़ादी के जश्न की खुशियाँ और ढेर सारी मुबारकबादें पेश की। आइए देखते हैं इस खुसूस में चंद मनाज़िर। पेश है एशियन TV न्यूज़ ब्यूरो रिपोर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी खुशी की बात है, खुशी का मौका है। हिंदुस्तान के हमारे 78वीं यौम आज़ादी के मौके पर बारकस वेलफेयर सोसाइटी के प्रेसिडेंट मोहतरम इज़्ज़त माब वाली जनाब अली बिन अब्दुर्रहमान बहज़क साहब, वाइस प्रेसिडेंट मोहतरम जनाब फैसल बिन सईद माम साहब, उस्ताद व खलीफा सरफरस्त बाम अखाड़ा सऊद बिन सईद बाम साहब, डॉक्टर मोहसिन कुरैशी साहब, हसन बाम साहब, दुबई से इस यौम आज़ादी के मौके पर तमाम हिंदुस्तानियों के साथ शाना बशाना मुबारकबाद देने के लिए मोहम्मद बिन शोएब साहब, हमारे हरदिल अजीज़ अज्जू भाई साहब, जाफ़र भाई जमील साहब, तैयब भाई बाम साहब, इकबाल बाम साहब, उस्ताद बाम अखाड़ा, आज इन मम्मू भाई इस्माइल साहब, आज इन तमाम ने यौम आज़ादी के मौके पर हर साल की तरह इस साल भी फ्लैग होस्टिंग के प्रोग्राम्स बारकस वेलफेयर सोसाइटी पर, जो बैंक के पास है, बनी अबूबकर स्कूल के पास, हैदराबाद स्कूल के पास, यानी काफ़ी जगह पर, बाड़े में काफ़ी जगह पर जो है फ्लैग होस्टिंग करके ये हमारे तमाम रियल हीरोज़ आज उन तमाम हिंदुस्तानियों को, उन तमाम तेलंगाना के रियल हीरोज़ को, उन तमाम बारकस और सलाला के तमाम रियल हीरोज़ को जो हिंदुस्तान के बाहर अदर कंट्रीज़ में अपने खिदमात अंजाम देकर, मेहनतें कर कर अपने हिंदुस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं, उन सब को भी हम तमाम की जानिब से यौम आज़ादी की बहुत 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 मुबारक। रही बात, आज भी हम 78 साल की यौम आज़ादी के बाद भी पिछले 10 साल से, जब से मरकज़ी हुकूमत प्रधानमंत्री मोदी जी चला रहे हैं, आज भी माइनॉरिटीज़ के साथ किसी न किसी तरह से मुसलसल नाइंसाफ़ियों का दौर चल रहा है। बल्कि आपको ये बताता चलूँ
کہ اب تو یہ عالم ہو گیا ہے کہ ہندوستان میں پچھلے الیکشن میں جو تمام مسلمانوں نے، سیکولر ہندو بھائیوں نے اپنے ووٹ کا استعمال کر کر انڈیا الائنس کو کامیابی سے ہمکنار کرنے پر اور بھی بہت زیادہ سخت اور بیجا قوانین ہمارے اوپر مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں، جب سے مرکزی حکومت نے اپنا عہدہ سنبھالا ہے، وہ نوٹ بندی، 370، NRC، CAA، NPR، اب وقف ترمیمی بل بن کر، یہ کیا تماشا ہو رہا ہے. میں پردھان منتری جی سے گزارش کروں گا کہ آپ نے جس وقت حکومت سنبھالنے سے پہلے آپ نے کہا تھا پردھان منتری جی کہ 50 روپے میں ڈیزل، 60 روپے میں پیٹرول، گیس سلنڈر کے پیسے کم، جو اشیاء ہیں کھانے کی، ٹماٹر ہو، پیاز ہو، ان تمام میں جو ہے پیسے سستے ہوں گے. نہ صرف وہ ہوں گے بلکہ جو بزنس کر رہے ہیں ان کو بھی سہولت پہنچائیں گے. لیکن سب کے ساتھ GST وغیرہ لگا کر یہ تمام چیزیں ہو رہے ہیں. تو میں پردھان منتری جی سے پھر ایک بار ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اب اپنا جو ہے حکومت میں عوام کا دل جیتنے کے لیے آپ کو چاہیے، آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ سے اپیل ہے کہ آپ نوجوانوں کو روزگار کے لیے کیسے مہیا ہوتے ہیں، ہندوستان کے باہر کے کمپنیز کس طرح ہمارے پاس یہاں پر آ کر اپنا انویسٹمنٹ کرتے ہیں، اس پہ توجہ دیجیے تاکہ ہمارے نوجوانوں کو روزگار ملے اور ہمارے غریب، یتیم، بیوہ لوگوں کو جو حکومت کی اسکیمات ہے اس سے اور زیادہ اچھے سے اچھے جو اسکیمات لا کر ان کو سہولت پہنچائے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھی نوجوانوں کو تعلیمی میدان میں ہو، مائنورٹیز کو ہو، دلت بھائیوں کو ہو، ہندو مسلم سکھ عیسائی بھائیوں کو ہو، تعلیمی میدان میں آگے لے جانے کے لیے اچھے سے اچھے اقدامات کیے جائیں. میں ایک بار پھر دل کی گہرائیوں سے ہندوستان کے شیر بیرسٹر اسد الدین اویسی، رکن پارلیمنٹ حیدرآباد و صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کو میری جانب سے بارکس ویلفیئر کے صدر علی بہادر، نائب صدر فیصل بن سعید بام صاحب اور تمام کمیٹی ممبرز کی جانب سے ان کی بے باک مؤثر جو ہندوستان کی پارلیمنٹ میں ہر وقت جو مسائل کو ہندو مسلم سکھ عیسائی کو ہو یا دلت بھائیوں کو ہو یا پھر ہندوستان میں بیجا قوانین ہو، ان تمام کو ہندوستان کی پارلیمنٹ میں بے باکانہ انداز سے بہادری سے اٹھا کر ہندوستان کی پارلیمنٹ کے پردھان منتری جی کو بتاتے ہیں کہ یہ غلط ہے، یہ طریقہ غلط ہے آپ کا، اور اس کے بجائے آپ ایسے اسکیمات اور ایسے کام کرو. اس وقت میں انڈیا الائنس کے ان تمام سانسدوں کا بھی بے حد ممنون و مشکور ہو، بارکس ویلفیئر اور ہم تمام، جس میں محب اللہ شریف ہے، اقرا حسن میڈم ہے، اور آپ کے جو ہے سجاد نعمانی صاحب ہے، خلیل اللہ رحمانی صاحب ہے، مسلم پرسنل لا بورڈ کے، اور ہندوستان کے چپے چپے میں جہاں پر بھی یہ وقف کی بل کے خلاف جو جمہوری انداز میں احتجاج کرنے کی وجہ سے ہمارے اسد الدین اویسی صاحب کی مؤثر نمائندگی سے تمام انڈیا الائنس کے اکھلیش یادو جی ہو، ان تمام کی جو ہے محنتیں تھی. اور ہم پھر ایک بار ہندوستان میں ہمارے بہار کے نتیش کمار جی سے بھی ریکویسٹ کریں گے. میں سلام کرتا ہوں ان کے MLCs کو، سانسدوں کو، کہ انہوں نے جا کر ان کے وزیر اعلیٰ سے ملاقات کی اور انہوں نے کہا کہ اس بل میں ایسی ایسی بات ہے. پھر ہمارے آندھرا پردیش کا اور ایک ریئل ہیرو
चंद्र बाबू नायडू जी है, उनसे भी यहाँ के आंध्र प्रदेश के मुसलमानों ने जाकर मुलाकात की कि बिल में जो है सब ने तयक़ुन दिया कि ज़रूर इसके ऊपर जो है तवज्जो की जाएगी और मरकज़ी हुकूमत को इसके ऊपर आगाह किया जाएगा। ये हिंदुस्तान के हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, दलित तमाम लोगों की जीत है, जो हिंदुस्तान के मरकज़ी हुकूमत को पहली बार बहुत जल्द इस बिल को जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के हैंड ओवर किया गया। नहीं तो ऐसा नहीं करते, हठधर्मी होती थी। लेकिन ये आप लोगों की ताकत है, आप लोगों की दुआएं हैं, आप लोगों की मोहब्बतें हैं, आप लोगों का कसूर, आप लोगों का जो है खुलूस है, जो हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद है, सिख, ईसाई, दलित सब ने मिलकर, तमाम सेकुलर हिंदू भाइयों ने, सेकुलर पार्टियों ने मिलकर इसकी मुखालिफत करने की वजह से आज ये बिल जेपीसी को गया। और हम उम्मीद करते हैं कि जेपीसी कमेटी भी, जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी को भी हम सलाम करते हैं। उसमें भी बैरिस्टर सदुद्दीन अवैसी साहब है, मुहिबुल्लाह शरीफ साहब है, और जो भी जो है सांसदा हैं, उन सब वहाँ पर डट कर मुकाबला करेंगे और जमहूरी अंदाज में इस बिल को नाकाम करेंगे। हमारी अल्लाह से यही दुआ है। फिर एक बार हम दिल की गहराइयों से इस यौम आज़ादी के मौके पर तमाम हिंदुस्तानियों को, जो हमारे रियल हीरोज़ तेलंगाना के, हैदराबाद के, बारकस के, हिंदुस्तान के मुख्तलिफ ममालिक में, दुबई में, अबूधाबी, पूरे इमारात में, अमेरिका में, जहाँ जहाँ यूके में, जहाँ जहाँ पर है, कनाडा में, उन सब को बारकस, सलाला, तेलंगाना और यहाँ के हिंदुस्तानियों की जानिब से यौम आज़ादी बहुत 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 मुबारक। फिर एक बार मैं आप तमाम का, जो मेरे मकान पर, क्योंकि मेरी तबीयत बहुत ही जो है नासाज होने की वजह से मेरे को जो है मशीन लगा दिया गया है, जो है इसी वजह से जो है मेरे रियल हीरोज़ ने, शेरों ने झंडा वंदन के बाद हम सब ने फिर एक बार बैठकर हिंदुस्तान की जश्न आज़ादी पर एक मुबारकबाद दी, बगलदेर हुए, गले मिले, हिंदू मुस्लिम सब के साथ मिलकर। बस आखिरी में अल्लाह से यही दुआ है कि या रब्बुल आलमीन हमारे मुल्क में, हमारे हिंदुस्तान में, हमारे प्यारे हिंदुस्तान में, हमारे प्यारे मुल्क में, हमारे खूबसूरत मुल्क में, हमारे खूबसूरत तेलंगाना में, हमारे खूबसूरत हैदराबाद में, हमारे सूबे बारकस सलाला में अमन व अमान के फ़ैसले फरमाए, सबको अपनी रहमत के साए में, अपनी अमान में रखे, और हमारे मुल्क को, हमारे तेलंगाना को हर वक्त तरक्की दे, हैदराबाद को। और हमारे और एक यहाँ का रियल हीरो, यहाँ का डायनामिक, बेस्ट, सुपर्ब, नंबर 1 मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी जी से भी हम गुजारिश करेंगे कि आप भी राहुल जी को बोलिए, क्योंकि हमारे हर दिल अजीज़, हम सब का प्यारा, हम सब से प्यार करने वाला, हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद को लेकर चलने वाला, गरीब बच्चों को तालीम में आगे बढ़ाकर फ्री पढ़ाने वाले हबीब मिल्लत जनाब अकबरुद्दीन अवैसी साहब, फ्लोर लीडर तेलंगाना असम्बली ने भी असम्बली में बेबाक अंदाज से इस मसले को उठाया और हुकूमत के हमारे बेस्ट, डायनामिक, सुपर, नंबर 1 रेवंत रेड्डी जी को बताया। हम अपील करते हैं, उनसे भी गुजारिश करते हैं कि रेवंत रेड्डी जी अपन तमाम कैबिनेट के उज़रा के साथ दिल्ली जाकर हमारे हर दिल अजीज़, रियल, डायनामिक, सुपर, बेस्ट, यंगेस्ट प्रेसिडेंट और सांसद राहुल गांधी जी से मुलाकात कर और इस बिल को जल्द से जल्द नाकाम बना के लिए मुत्तहिद होकर असदुद्दीन अवैसी, अकबरुद्दीन अवैसी, तमाम सांसदा, खलील रहमान सज्जादी नुमानी साहब, खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब, मुस्लिम साहब बोर्ड के बाद जितने मुस्लिम कमेटियाँ और हिंदू मुस्लिम सेकुलर कमेटियाँ हैं, उन सबको दिल की गहराइयों से बारकस वेलफेयर का, बारकस का, तेलंगाना का सबका सलाम, शुक्रिया,
خدا حافظ. سویرا ٹاؤن شپ کی جانب سے ایک اور بہترین و فخریہ پیشکش. شمشاباد سے محض 15 کلومیٹر کی دوری پر سولی پیٹ ولیج چندن ویلی آئی ٹی ہب کے بالکل قریب میں ایک نیا وینچر لانچ کیا گیا. محض 5,500 روپے پر اسکوائر یارڈ. شمشاباد سلطان پلی پر محض 9,000 روپے پر اسکوائر یارڈ. مارکیٹ، شاپنگ مال، پیٹرول پمپ، انجینئرنگ کالجز، اسکول، تمام نامور ریسارٹس اور ویلیز سے گھرا ہوا وینچر ریڈی فار کنسٹرکشن. اسپاٹ رجسٹریشن، کلیئر ٹائٹل وینچر. مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کریں 9154992391. جشن آزادی ہند کے ضمن میں مینا ہاسپٹل کی خصوصی پیشکش. آئیے امراض سے آزادی و چھٹکارا پائیں. 15 جولائی تا 15 اگست مفت ہیلتھ کیمپ. غریب و ضرورت مند مریضوں کے لیے خوشخبری. تمام اقسام کے معائنہ جات پر 20% ڈسکاؤنٹ. رجسٹریشن جاری ہے. ماہرین طب و صحت سے مفت مشاورت. صحت مند معاشرے کی تشکیل کا ضامن. عالمی شہرت یافتہ ڈاکٹرز کی خدمات. بہترین علاج و معالجے کی سہولتیں. عصری تقاضوں اور مشنری سے لیس شاندار دواخانہ. عوام کی خدمت ہی مینا ہاسپٹل کا نصب العین. مینا سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، شیورام پلی، راجندر نگر، پلر نمبر 254، حیدرآباد. ناظرین، کیا آپ بھی بالوں کے جھڑنے، وقت سے پہلے سفید ہونے، چہرے پر داغ دھبے، کیل مہاسے یا پھر جھریوں سے پریشان حال ہے، یا پھر دانتوں کے مسائل سے دوچار ہے؟ تو آپ کے سبھی مسائل کا حل ریواز فیس اینڈ ٹیتھ ایستھیٹکس کے پاس موجود ہے. یہاں پر بہترین و تجربے کار ڈاکٹر لاونیا کی زیر نگرانی میں بہترین ایڈوانس ٹیکنالوجی و مشینریز کا استعمال کرتے ہوئے بہترین و 100% مکمل کامیاب علاج فراہم کیا جاتا ہے. مزید تفصیلات کے لیے سیدھے چلے آئے. ہمارا پتہ ہے ماسب ٹینک، فرسٹ لانسر، فاطمہ رفیع ریسیڈنسی،